हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्जा। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि डॉक्टर महरंग बलोच के खिलाफ कराची से एंटी टेररिज्म कोर्ट ने दहशतगर्दी का जो है वो केस डाल के एफआईआर दर्ज की है और उनको तलब किया है कि उनको कराची जेल मुंतकिल किया जाए। ख्याल किया जा रहा है कि इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है और इंसदाद से दहशतगर्दी का जो केस है, इसका मकसद सिर्फ ये है कि उनको मज़ीद केसेस में उलझाया जाए। ना सिर्फ ये बल्कि उनको कोयटा से कराची मुंतकिल किया जाए ताकि उनकी हर पेशी पर कोयटा में जो सैकड़ों लोग इकट्ठे हो जाते हैं और उनके घर वाले और ख़ानदान वाले और उनके दोस्त अहबाब वहाँ अदालत में जमा हो जाते हैं तो वो कराची ना जा सकें और कराची में ये जो जमघटा होता है ये उनके इस्तकबाल के लिए ये लोग वहाँ पे जमा ना हो सके। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ साथ बलूचिस्तान में जो दफ़ा 144 नाफिज की गई है, जिसका मतलब है कि 5 से ज़्यादा अफराद, 5 या उससे ज़्यादा अफराद किसी एक जगह पे जमा नहीं हो सकते, वो दफ़ा 144 में भी मज़ीद 15 दिन की एक्सटेंशन कर दी गई है, 15 दिन की उसमें तोसी कर दी गई है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो धरने हैं वो भी एक रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। मसलन इस्लामाबाद में आज धरने को 45 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। कराची में जो धरना दिया हुआ है मिसिंग पर्सनस के लिए, उसको 25 दिन हो चुके हैं। लेकिन आप हैरान होंगे ये जानकर कि जो कोयटा में शाल में जो धरना दिया हुआ है वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सनस का, जिसकी वजह से आपने मामा कदीर का नाम भी सुना होगा, जो उस धरने में बैठते हैं, वो वाइस चेयरमैन है इस तंजीम के, उस धरने को 5925 दिन हो गए हैं। यानी मुसलसल वो कैंप चल रहा है और उस कैंप को 15 साल से ज़्यादा हो गए हैं, 5925 दिन हो गए हैं। तो ये सारे एहतजाज जो है ये चल रहे हैं। और अब मैं आपको एक रिपोर्ट पेश करना चाहता हूँ आपके सामने, जो द बलूचिस्तान पोस्ट में शाया हुई है और उसमें उन्होंने लिखा है कि इस्लामाबाद में बलोच लापता अफराद के अहल खाना और बलूचिस्तान में गिरफ्तार बलोच यकजहती कमेटी BYC की क़यादत के लाहिकीन गुज़िश्ता 44 दिन से पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एहतजाजी धरना देकर बैठे हैं। ये कल रिपोर्ट शाया हुई थी तो उन्होंने 44 लिखा है, आज 45 दिन हो गए। मुजाहिरीन ने हुकूमत और रियासती इदारों से अपनी जबरी तौर पर लापता प्यारों की बाजियाबी और इंतकामी कार्रवाइयों के खात्मे का मुतालबा किया है। ताहम ताहाल किसी हुकूमती नुमाइंदे ने उनसे मुज़ाकरात या राब्ता नहीं किया। एहतजाजी कैंप में शरीक ख्वातीन का कहना है कि वो इब्तदा ही से रियासत के सामने 2 बुनियादी मुतालबात रखते आए हैं, जिनमें बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों का खात्मा और लापता अफराद की बाहिफाजत बाजियाबी समेत बलोच यकजहती कमेटी की क़यादत के खिलाफ जारी इंतकामी कार्रवाइयों को रोकना और गिरफ्तार रहनुमाओं की जो है वो रिहाई शामिल है। मुजाहिरीन ने शिकवा किया कि तवील एहतजाजी कैंप के बावजूद हुकाम की जानिब से मुसलसल खामोशी बरती जा रही है, जिससे लवाइकीन की बेचैनी और मायूसी में इजाफा हुआ है। धरने में शरीक लवाइकीन ने यह भी बताया कि एहतजाज के दौरान इन्हें पुलिस हरासानी का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से उनके तहफ़्फ़ुज़ और बुनियादी शहरी हुकूक के हवाले से मज़ीद खदशात जन्म ले रहे हैं। याद रहे कि बलोच लापता अफराद का मसला एक दहाई से ज़्यादा अरसा से संगीन इंसानी हकूक़ के बहरान की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इंसानी हकूक़ की तंजीमें बारहा हुकूमत पाकिस्तान से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर चुकी हैं, ताहम ज़मीनी सूरत हाल में कोई खातिर ख्वाह तब्दीली देखने में नहीं आई। लवाहिकीन का मज़ीद कहना था, हमारा इस्लामाबाद में जारी यह धरना इस बात की ताज़ा मिसाल है कि बलूचिस्तान के अवाम अपने प्यारों की बाजियाबी और बुनियादी हकूक़ के हसूल के लिए मुसलसल आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, मगर हमारी पुकार ताहाल इक़्तिदार के ऐवानों तक नहीं पहुँची। मज़ीद बरां धरने में शरीक
لواحقین نے اعلان کیا ہے کہ وہ 30 اگست جبری گمشدگیوں کے عالمی دن کے موقع پر ایک کانفرنس منعقد کریں گے۔ اس حوالے سے انہوں نے اسلام آباد میں موجود صحافیوں، سول سوسائٹی اور انسانی حقوق کے کارکنان سے شرکت کی اپیل کی ہے۔ تو یہ جو کانفرنس ہے یہ بھی اسی جگہ پہ ہوگی جہاں پہ یہ دھرنا جو ہے انہوں نے دیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ کل رات کو 8 بجے کے قریب گولی مار چوک کوئٹہ سے پاکستانی خفیہ ایجنسیوں نے سی ٹی ڈی اور پولیس کے اہلکاروں کی مدد سے بلوچ یکجہتی کمیٹی کے کارکن نظر مری کو جبری طور پر لاپتہ کر دیا ہے۔ نظر مری ایک نوجوان سیاسی کارکن ہے جو گزشتہ کئی دہائیوں سے بلوچستان میں انسانی حقوق کی پامالیوں اور بلوچ نسل کشی کے خلاف جمہوری انداز میں BYC کے پلیٹ فارم سے جدوجہد کر رہا ہے۔ تو یہ جو بوکھلاہٹ ہے اس وقت پاکستانی ریاست کی، وہ ان کی ان حرکتوں سے ظاہر ہے کہ وہ نظر آ رہی ہے، سب کو نظر آ رہی ہے، کوئی اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ دوسری طرح ناظرین ایمنسٹی انٹرنیشنل نے جو اسٹوڈنٹ تھیں محجبین بلوچ اور ان کے بھائی کے 3 مہینے سے لاپتہ ہونے پر سخت تشویش کا اظہار کیا ہے، اور یہ زرمبش.com میں یہ خبر چھپی ہے کہ بلوچستان کے مرکزی شہر کوئٹہ سے 3 ماہ قبل جبری گمشدگی کا شکار ہونے والی نوجوان طالبہ محجبین بلوچ تاحال لاپتہ ہیں۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ انہیں پاکستانی فورسز اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ CTD کے اہلکاروں نے مئی میں حراست میں لیا تھا، لیکن اب تک ان کی موجودگی یا خیریت کے بارے میں کوئی اطلاع فراہم نہیں کی گئی۔ اہل خانہ کے مطابق 23 سالہ محجبین بلوچ کو 29 مئی 2025 کو رات تقریباً 3 بجے کوئٹہ سول ہسپتال کے نرسنگ ہاسٹل سے بغیر کسی قانونی وارنٹ کے گرفتار کیا گیا۔ وہ بلوچستان یونیورسٹی میں لائبریری سائنس کی طالبہ تھیں اور پولیو کے باعث خصوصی نگہداشت کی ضرورت رکھتی تھی۔ اس واقعے سے صرف 5 روز قبل ان کے بھائی یونس بلوچ کو بھی ان کے گھر سے لاپتہ کیا گیا۔ بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے محجبین اور یونس بلوچ کی گمشدگی پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تنظیم یعنی ایمنسٹی انٹرنیشنل نے پاکستانی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ دونوں بہن بھائیوں کی فوری بازیابی یقینی بنائیں اور جبری گمشدگیوں کے سلسلے کو ختم کیا جائے۔ ایمنسٹی کے مطابق اہل خانہ کو اب تک کسی سرکاری ادارے کی جانب سے ان کی گرفتاری کی یا موجودگی کے مقام کی، یعنی ان کو کہاں رکھا ہے، اس کے بارے میں کوئی وضاحت فراہم نہیں کی گئی، جس سے خاندان شدید کرب اور بے چینی کی کیفیت میں مبتلا ہے۔ بلوچستان میں جبری گمشدگیوں کا مسئلہ ایک عرصے سے انسانی حقوق کے اداروں اور مقامی آبادی کے لیے سنگین تشویش کا باعث ہے۔ تو یہ جو ہے سلسلہ مطلب ہے جاری ہے۔ یہ جس نوجوان کو یہ دیکھتے ہیں اس کو اٹھا لیتے ہیں، اور جس نوجوان لڑکی کو یہ دیکھتے ہیں اس کو بھی اٹھا لیتے ہیں۔ بلوچستان میں یہی انہوں نے خیبر پختونخوا میں کیا ہے، جب ضرب عصب چلی اور پھر باقی جو انہوں نے آپریشن کیے، اس میں یہ کسی کے ماتھے پہ تو نہیں لکھا ہوتا کہ یہ طالبان ہیں۔ تو جو نوجوان نظر آتے تھے 10 15 20 ہفتے میں یا ڈیلی بیسس پہ بھی بعض اوقات یہ اکٹھے کر کے ان کو شوٹ کر دیتے تھے، ان کی تصویریں بھیج دیتے تھے جو ان کے ڈونرز ہیں ان کو کہ جی یہ دیکھو ہم نے دہشت گرد مارے۔ اب یہ بلوچستان میں کر رہے ہیں، لیکن اس سارے عمل سے جو ایک عزم اور ہمت اور جرت کا پیکر جو بن کے نکلی ہے وہ بلوچ عورت ہے، اور اس بلوچ عورت کے جو نمائندگی کر رہی ہیں وہ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ ہیں، سمیع الدین بلوچ ہیں، اور ان کی جو باقی قیادت میں شامل عورتیں ہیں وہ کر رہی ہیں۔ اور یہ اس وقت دنیا کی سب سے بڑی انسانی حقوق کی تحریک کی قیادت کر رہی ہیں بلوچستان میں، دنیا کی سب سے بڑی تحریک ہے۔ بہرحال دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام، چینل کو پلیز لائک کریں، جوائن کریں چینل کو، اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔
ملتے اگلے پروگرام میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے.